बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। इमरान खान साहब की सियासी तहरीक तो शुरू नहीं हुई, मगर उस तहरीक का मुस्तकबिल क्या है उसके ऊपर बहस अब ज़ोर शोर के साथ जारी है। इमरान खान साहब ने ये तो वाज़े कर दिया है कि उनकी तहरीक का जो लाही अमल है वो इसी एक हफ़्ते के अंदर आ जाएगा, मगर इससे बड़ा जो बॉम्बशेल है वो ये है कि इमरान खान साहब के दोनों साहबजादे कासिम और सुलेमान ये पाकिस्तान आने के बारे में अपना वाज़े तौर पे एक पैगाम दे चुके हैं और बाकायदा तौर पे इन बच्चों की जो फूफो हैं या अलीमा खान साहिबा हैं, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि उन बच्चों ने अपना फ़ैसला सुनाया है कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं, बल्कि इसमें राय वो किसी की नहीं मांग रहे। इवन दो कि इमरान खान साहब को वो सिर्फ आगाह कर रहे हैं, उनकी राय नहीं मांग रहे कि वो पाकिस्तान आए या ना आए। दो तीन चीज़ें हैं जो इस तहरीक के मुस्तकबिल को तय करेंगी। पहली बात तो ये है कि जब से कल ये अलीमा खान साहिबा ने ऐलान किया है कि कासिम और सुलेमान पाकिस्तान आ रहे हैं, तो गवर्नमेंट की तरफ से इसका रिएक्शन जो है वो आना शुरू हो गया। और ये किसी एक शख्स की तरफ से नहीं है, हुकूमत से मुंसलिक बेशबहा ऐसे वज़रा हैं जिन्होंने अपना रिएक्शन इसके ऊपर बताना शुरू कर दिया है, जो वाज़े नज़र आ रहा है कि गवर्नमेंट की हिकमत अमली होगी। एक तो ये कहा गया कि इमरान खान साहब के जो साहबजादे हैं वो बरतानवी शहरी हैं, वो पाकिस्तान अगर इस हक़ से आना चाहते हैं कि वो अपने वालिद से मिलें तो उन्हें उनके वालिद से मिलने से रोका नहीं जाएगा, लेकिन ये नहीं हो सकता कि वो पाकिस्तानी जो कानून है उसका एहतराम ना करें। अब गवर्नमेंट ये जो पाकिस्तानी कानून के एहतराम की बात कर रही है, इसके अंदर समझ से बालातर है ये चीज़ कि दो बेटे अगर अपने वालिद को मिलने आना चाहते हैं तो कौन सी कानून की ऐसी वायलेशन हो जाएगी जिसके बारे में बताया जा रहा है कि आपको कानून का एहतराम करना पड़ेगा। दूसरी बात ये है कि ये भी कहा गया कि अगर तो वो किसी सियासी सरगर्मी का हिस्सा बनते हैं तो इसकी उन्हें इजाज़त नहीं दी जाएगी। जब हम ये सुनते हैं कि उन्हें इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जाएगी तो गवर्नमेंट ने इससे आगे भी अपना मूड जाहिर कर दिया। उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब के जो दोनों साहबजादे हैं उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जो पाकिस्तान की पुलिस है या जो पाकिस्तान के इदारे हरकत में आएंगे वो इमरान खान साहब के दोनों साहबजादे यानी कि कासिम और सुलेमान को अरेस्ट कर लेंगे। और ये इस पेश नज़र इस बात के किया जाएगा कि वो आएंगे और यहाँ पर पॉलिटिकल मूवमेंट को लीड करेंगे, तो ऐसी सूरत में बहुत ज़्यादा वायलेशन हो सकती है और ऐन मुमकिन है कि जिस तहरीक को वो लीड कर रहे हों वो वायलेंट हो, मतलब वो पुरतशद्दुद तहरीक और उसको लीड करे, तो इसकी इजाज़त नहीं दी जाएगी। और ये भी बताया गया कि जो यूके एम्बेसी होगी वो बाजियाब कराएगी और इन दोनों को वापस ले जाएगी। यानी कि दो ऐसे नौजवान जिनके बाप की शहरियत पाकिस्तानी है, जिनका बाप इमरान खान इस पूरे पाकिस्तान के सबसे बड़े तबके का एक लीडर है, जिसे 2 साल हो गए जेल में, मगर आज भी लोग सिर्फ उसकी राह तक रहे हैं। उसकी औलाद को बग़ैर किसी जुर्म के, बग़ैर किसी गुनाह के पाकिस्तान की सरजमीन पे पाँव रखने की इजाज़त सिर्फ इसलिए नहीं मिलेगी क्योंकि वो यहाँ पर आकर किसी पॉलिटिकल तहरीक को लीड करेंगे। हमारे सामने बहुत सी मिसालें हैं। मौजूदा जो दौरे हाज़िर के हुक्मरान हैं, शरीफ फैमिली है, इनके जो बच्चे हैं हसन हुसैन, जिनके बारे में अदालत में कहा गया कि ये तो ब्रिटिश सिटीजन्स हैं, पाकिस्तान का इनसे कोई लेना देना नहीं है, तो वो ब्रिटिश सिटीजन्स जो हैं वो पाकिस्तान के जब ऑफिशियल टूर्स जाते हैं मुख्तलिफ ममालिक में तो वहाँ पर वो इन टूर्स का बाकायदा तौर पर हिस्सा होते हैं। जब पाकिस्तान का डेलीगेशन यहाँ से रवाना होता है सऊदी अरब के लिए तो वहाँ भी शहबाज शरीफ साहब के साथ जो है ये लोग मौजूद रहते हैं। समझ से बालातर है कि इमरान खान साहब के बेटों को फिर इसकी इजाज़त क्यों नहीं मिलेगी। इससे बढ़ के एक और जो मामला है वो ये है कि इमरान खान साहब की फैमिली को वर्कर सबसे ज़्यादा इस वक्त देख भी रहा है और उनकी बात को सपोर्ट भी कर रहा है। जितनी पीटीआई की पॉलिटिकल लीडरशिप है उनमें सबसे ज़्यादा जो वज़न महसूस होता है गुफ्तगू में या जिस चीज़ का बहुत भार महसूस करता है कारकुन, वो अलीमा खान साहिबा या इमरान खान साहब की तीनों बहनों में से किसी एक की भी गुफ्तगू है। उसके बाद ये कहा जा रहा है कि चूँकि मौजूदा पीटीआई की लीडरशिप मुज़ाकरात की बात कर रही है, वो सड़कों पर आने के लिए तैयार नहीं है, वो रास्ता तलाश कर रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का, तो ऐसे में अगर इमरान खान साहब के दोनों साहबजादे आकर इस पॉलिटिकल मूवमेंट को लीड कर लेते हैं तो फिर तो लोगों को रोकना नामुमकिन हो जाएगा। आप लोगों को चाहकर भी नहीं रोक सकते। अब तो लोगों ने वो जो एक नवंबर इस्लामाबाद में जो होना था अब तो वो भी देख लिया। तो जितना वार्मली वेलकम किया गया इमरान खान साहब के इन दोनों बेटों की स्टेटमेंट को कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं और वो आकर इस तहरीक को लीड करेंगे, तो उसके बाद से ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट जो है वो सर जोड़ कर बैठ गई है कि अगर ये दो नौजवान बच्चे पाकिस्तान में आ गए, इमरान खान साहब का इन्होंने भार उठा लिया,
تو پھر حکومت جو ہے وہ کیا کرے گی، کیونکہ اس میں جو یو کے کی گورنمنٹ ہے وہ بھی ڈیفینیٹلی انوالو ہوگی۔ اب عمران خان صاحب نے اس تحریک کے مستقبل کے حوالے سے کچھ چیزیں واضح کی ہیں۔ پہلی بات تو یہ انہوں نے کہا کہ جی مذاکرات کا وقت گزر گیا، یعنی کہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ یہ سمجھتی ہے کہ ہم مذاکرات کریں گے یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمیں ایک میز پہ آنا چاہیے، جن کا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو انہیں دعوت دینی چاہیے مذاکرات کی، عمران خان صاحب نے ان تمام کے اوپر ایک ضرب لگا دی ہے کہ مذاکرات کا وقت گزر چکا، اب مذاکرات نہیں ہوں گے۔ دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب کو 5 اگست کو 2 سال ہو جائیں گے جیل میں گئے ہوئے، اور 5 اگست کو اس تحریک کا پیک ہمیں دیکھنے میں ملے گا۔ تیسری بات یہ ہے کہ اس کا جب لاہے عمل سامنے آئے گا تو بہت ساری چیزیں کلیئر ہوں گی، بہت سارے لوگ پیچھے رہ جائیں گے، اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اس کاز کے ساتھ ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، اس پہ بھی عمران خان صاحب نے گزشتہ روز ایک فائنل کال دی ہے کہ آپ لوگ سائیڈ لائن ہو جائیے۔ اگر آپ لوگ افورڈ نہیں کر سکتے، اس بوجھ کو نہیں اٹھا سکتے، تو آپ لوگوں کو سائیڈ لائن ہو جانا چاہیے۔ تو یہ وہ اصل امتحان ہے جو پی ٹی آئی کی اس لیڈرشپ کا بھی ہے۔ یہ اصل امتحان یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے یہ جو آخری ایک موومنٹ اب سٹارٹ ہونے جا رہی ہے، اس کا مومنٹم کیا طے ہوگا، اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے صاحبزادوں کو کرٹیسائز کر کے وہ پاکستان میں ان کے لیے راستہ بند کر دیں گے، یا جن سوشل میڈیا انفلوئنسرز کا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے اگر بیٹے آ رہے ہیں، اور عمران خان صاحب نے جو موروثی سیاست ہے جس کے اوپر انہوں نے ضرب لگائی تھی، اب وہ موروثی سیاست کرنے جا رہے ہیں، تو وہ یاد رکھیں کہ عمران خان صاحب کے دونوں بیٹوں نے نہ تو باقاعدہ سیاست کے اندر انٹری دینے کی کوئی بات کی ہے، انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ وہ اپنے والد کی رہائی کے لیے اور اس سیاسی تحریک کو لیڈ کرنے کے لیے پاکستان آ رہے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ وہ ابھی سیدھے فلائٹ پکڑ کے پاکستان نہیں آئیں گے، بلکہ وہ امریکہ سمیت کئی ملکوں میں جا کے ابھی لابنگ کریں گے اپنے والد کے لیے، اور اس میں کہیں انہوں نے نہیں لکھا کہ وہ پی ٹی آئی کے لیے لابنگ کریں گے۔ ان کا یہ سراسر موقف ہے کہ ہم اپنے والد کے لیے کریں گے، ان کی رہائی کے لیے ہم قدم اٹھائیں گے، اور جو ہم سے بن پڑے گا ہم ایک پرامن طریقے سے وہ چیز لازمی طور پہ کریں گے۔ تو اب یہ لابنگ والی چیز بھی غلط ہو گئی کہ جی عمران خان صاحب موروثی سیاست کو لے کر آ رہے ہیں، یہ چیز بھی بالکل ختم ہو گئی، اور ایسا لگتا ہے کہ اب اس پولیٹیکل موومنٹ کا مستقبل نظر آنے لگا ہے۔ ابھی تحریک شروع نہیں ہوئی، اس تحریک کے شروع ہونے سے پہلے ایسا نظر آنے لگا ہے کہ اس پولیٹیکل موومنٹ کو آہنی ہاتھوں کے ساتھ نہ تو نمٹا جا سکے گا، اور نہ ہی کوئی ایسی کارروائی عمل میں آ سکتی ہے جس سے پاکستان میں داخل ہوتے ہی عمران خان صاحب کے صاحبزادوں کو اریسٹ کیا جائے گا۔ تو بہت سارے لوگ ہیں جو ان چند دنوں کے اندر آپ کو پی ٹی آئی سے لا تعلق بھی نظر آئیں گے، بہت سارے لوگ بیمار بھی نظر آئیں گے، بہت سارے لوگ اپنی گرفتاری دیتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، کیونکہ الٹیمیٹلی ایک ورکر بھی یہ بات جانتا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جتنی ایماندار ان کی بہنیں ہیں، جتنے ایماندار ان کے بچے ہیں، موجودہ لیڈرشپ میں سے کوئی اس برابر ہمیں نظر نہیں آتا کہ وہ اتنا زیادہ بوجھ عمران خان صاحب کی کاز کا اٹھا سکے گا۔ تو ایسا لگتا ہے کہ یہ موومنٹ شروع ہونے سے پہلے ہی اپنا رنگ دکھانے لگی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔